बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। सो आज की वीडियो का टॉपिक है आजमाइशें। तो ये बात वक्त हम देखते हैं आसपास, जब कोई इंसान हमें बहुत खुश नज़र आता है कि वाह इसकी लाइफ तो बहुत ज़्यादा परफेक्ट है, इसके पास तो बहुत सारा पैसा है, XYZ। तो हमें क्या लगता है कि उनके ऊपर कोई आजमाइश नहीं आई होगी कभी, या फिर नहीं आती है, वो बहुत खुश दिखते हैं। तो बट ऐसा नहीं है। नॉट इवन अ सिंगल पर्सन विल बी लेफ्ट विदाउट दी कैलामिटी एंड आजमाइश। तो यस, देखते हैं आज की वीडियो। विदाउट एनी फर्दर डू लेट्स गेट स्टार्टेड। ये बात दुरुस्त है कि नेक लोगों पर आजमाइशें भी ज़्यादा आती हैं। हाँ, ये हकीकत बात है। सबसे ज़्यादा आजमाइशें हमारे नबी इस्लाम पर आई हैं। सही मुस्लिम में हदीस है, आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को ताइफ के मौका पे पत्थर लगे, आपके मुबारक खून से मुबारक जूतियाँ जो हैं वो भर गईं। और ग़ज़वा उहद के मौका पे आपके 4 दांत शहीद हुए। तिरमिज़ी में और इब्न माजा में एक सही हदीस है, आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि अल्लाह ताला सबसे ज़्यादा तकलीफ़ दुनिया में उनको देता है जो अल्लाह ताला को सबसे बढ़कर महबूब होते हैं, यानी अंबिया कराम। यह आप ने फरमाया कि नबियों पे सबसे ज़्यादा तकलीफ़ आती है। उसके बाद आपने ये नहीं कहा सहाबा पे आती है, आपने कहा उनके बाद उन पर जो अल्लाह को नबियों के बाद सबसे बढ़कर महबूब होते हैं। अब कई सहाबा हैं, उन्होंने पूरी ज़िंदगी लग्जरियस लाइफ गुजारी है, कई ने तकलीफ उठाई है। और आज भी कई लोग ऐसे हैं जो लग्जरियस लाइफ गुजार रहे हैं, कई तकलीफ उठा रहे हैं। ये अब अल्लाह को पता है कि किसने किस किस्म की तकलीफ उठानी है। फिर वो चाहे सहाबी है, चाहे क़यामत तक आखिरी कोई मुसलमान आने वाला है, वो अल्लाह ने अब डिफाइन करना है कि किसको कितने लेवल के उसके ईमान के एतबार से आजमाया जाएगा। सूरह अल-अनकबूत का आगाज़ इससे होता है कि लोग इस बात पे छोड़ दिए जाएंगे कि वो कहें कि हम ईमान लेके आए, उनकी आजमाइश नहीं होगी। तुमसे पहले लोगों को भी हमने आजमाया और तुम्हें भी ज़रूर आजमाएंगे। फिर सूरह बकरा में भी है, वला नब्लुवन्नकुम बिशैय्यिम मिनल खौफि वल जू'i व नक्सिम मिनल अम्वालि वल अनफुसि वत थमरात। ज़रूर आजमाएंगे खौफ से, भूख से, जान और माल में नुकसान से, फिर देखेंगे कौन सब्र करने वाला है। इन्नल्लाह मअस साबिरीन। तो आजमाइश तो आनी है। तो तिरमिज़ी इब्न माजा की हदीस है, उसके बाद उन पे आते हैं आजमाइश जो उनके बाद अल्लाह को सबसे बढ़कर महबूब होते हैं। और बंदा ज़मीन पर इस तरीके से आजमाइश झेलता रहता है, हत्ता कि अल्लाह ताला उसे पाक व साफ़ करके अपने पास बुला लेता है। आजमाइश इंसान के गुनाहों के झड़ने का भी सबब बन जाता है, और जिनके गुनाह नहीं होते उनके लिए फजीलत का सबब बन जाता है। बुखारी मुस्लिम में हदीस है, किसी मुसलमान को कोई दुख दर्द अंदेशा भी पहुँचता है, ज़हनी टेंशन भी, टेंजिबल नहीं, नॉन टेंजिबल चीज़, हत्ता कि उसके पाँव में कांटा भी चुभ जाए, इसके बदले भी अल्लाह उसके गुनाहों को माफ़ कर देता है, उसके दर्जात बुलंद होते हैं। तो तकलीफ़ें तो आती हैं, और नबियों पे भी आई, उनके मानने वालों पे भी आई। तकलीफ़ के बगैर तो अल्लाह ने छोड़ना नहीं है। अलबत्ता हर बंदे का टेस्ट डिफरेंट है। किसी को अल्लाह ताला बे औलाद रख के आजमाएगा, किसी की जवान औलाद छीन के आजमाएगा, किसी की जवान औलाद को नाफरमान बना के आजमाएगा, किसी से उसकी बिनाई लेके उसको आजमाएगा, किसी को के गुर्दे फेल करके उसको आजमा लेगा। हर बंदे पे आजमाइश डिफरेंट है। और ये याद रखें, ये जितनी आजमाइशें हैं ना, ये अल्लाह ताला ने पहले लोहे महफूज पे लिखी हुई हैं। कुरान पाक में एक आयत ऐसी है जो इस ट्रुथ को रिवील करती है, इसके बगैर तो आप कुड़ कुड़ के मर जाएंगे कि मेरे पे ये तकलीफ़ें क्यों आई। जब आपको ये आयत पता चलेगी ना, फिर आप कहेंगे या अल्लाह जिस हाल में तू रखे, तूने आजमाना तो है। और ये जो तारिक जमील साहब और ये बाकी जो वाइज़ीन कर रहे हैं ना, कि आप अल्लाह के रास्ते पे आ जाएं तो इंशाअल्लाह ताला सारी परेशानियां दूर हो जाएंगी। इनको थोड़ा अपने आप को रिवाइज़ करना चाहिए। इस तरीके से परेशानियां दूर नहीं होंगी, परेशानियां झेलनी आसान हो जाएगी। अगर अल्लाह के रास्ते पे आने से परेशानियां दूर नहीं होती तो नबी इस्लाम की दूर होती ना। बुखारी मुस्लिम में हदीस है, वफात तक अम्मा आयशा कहती हैं कि 3-3 महीने हमारे घर में चूल्हा नहीं जलता था। 2 काली चीज़ों पे, खजूर और पानी पे गुजारा होता था, और वो भी थोक के हिसाब से नहीं। 1 खजूर और पानी का प्याला सुबह, मीठा पानी 8-10 किलोमीटर से भर के लाना पड़ता था, और एक शाम को। ये टोटल खुराक थी, ठीक है। और बाद में सहाबा इकराम को भी देख लें, रोमन और पर्शियन एम्पायर भी फतह हो गई हैं, तो उन्होंने अपनी ज़ोहद की ज़िंदगी गुजारी है। तो ये कहानियाँ ना कराया करें लोगों को, लोग फिर मायूस होते हैं। लोग कहते हैं नहीं हम दीन के रास्ते पे आए, तकलीफ़ें और बढ़ गई हैं। ये फिर वो लोग, इस तरह नहीं होता। हाँ, इसलिए कहा गया फिर दुनिया हसना मांगो और आखिरत में हसना मांगो। हसना का क्या मतलब है कि रिज़्क़ की फरावानी हो जाएगी? नहीं, जिस हाल में आप खुश हो जाएंगे। जो सही मुस्लिम में हदीस है, हमेशा अपने से निचले वाले को देखो, यूं तुम्हें कनात नसीब होगी, अल्लाह की नेमतों पे शुक्र करोगे। दुनिया में कोई शख्स कह सकता है कि मेरे से नीचे तो है ही कोई नहीं है? सर, हर मुसलमान अरबों लोगों से ऊपर है,
دنیا میں اس وقت بھی 4 ارب لوگ ہیں جن کے دل میں کلمہ نہیں ہے، تو مسلمان اس سے اوپر تو ہے نا. پھر اور نعمتیں گننے شروع کریں. سر پی سی ہوٹل کا مالک جو ہے وہ مرچ نہیں کھا سکتا اور میں چنا چاٹ بھی کھا لیتا ہوں، تو میں اس سے بہتر ہوں. ایک فیکٹر میں نے کنسیڈر کیا نا. اس کے بعد دولت ہے تو کیا کرے گا؟ ڈالر کھائے گا. تو ہر بندے کو اللہ نے آزمائش میں ڈالا ہے. تو یہ آیت ہے سورۃ الحدید کی آیت نمبر 22 اور 23. اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم. ما اصاب من مصیبت فی الارض، کوئی بھی مصیبت جو زمین میں آتی ہے، ولا فی انفسکم، یا وہ تمہاری جان میں آتی ہے، الا فی کتاب من قبل ان نبرأھا، وہ ہم نے لوح محفوظ پہ پہلے ہی لکھ لیا کہ اس کو بھیجیں ہم. زمین پہ ارتھ کوئک آتے ہیں، یعنی زلزلے آتے ہیں، سیلاب آتے ہیں، قحط سالی آتی ہے، وبائی مرض پھیلتا ہے، یا تمہاری جان میں کسی کے گردے فیل ہوتے ہیں، کسی کو ہیپاٹائٹس ہو جاتا ہے، کسی کو کینسر ہو جاتا ہے. اللہ تعالیٰ ماتا ہے یہ ساری تکلیفیں میں نے پہلے ہی لکھی ہیں لوح محفوظ پہ کہ اربوں انسانوں میں سے کس بندے کو کون سی تکلیف دینی ہے. اللہ اکبر. ذالک ان ذالک علی اللہ یسیر، اور بے شک یہ اللہ کے لیے بڑا آسان ہے. تمہارے لیے مشکل ہے کہ اتنا ڈیٹا کیسے مینج کیا ہوا ہے، اللہ کے لیے آسان ہے. کس لیے؟ لکی لا تأسوا علی ما فاتکم، یہ اس لیے میں نے کیا تاکہ تم کف افسوس نہ ملو جو تم سے چھن جائے. کیا کہو؟ انا للہ و انا الیہ راجعون، ہم بھی اللہ کی طرف سے ہم نے لے کے بس چلے جانا ہے. مسلم شریف میں حدیث ہے نا، جو تکلیف کے وقت یہ دعا پڑھ لے، انا للہ و انا الیہ راجعون اللہم اجرنی فی مصیبتی و اخلف لی خیرا منہا، تو اللہ تعالیٰ اس کو بہتر نعم البدل عطا کر دیتا ہے. میرا یوٹیوب پہ ایک کلپ ہے، غم کی خبر کو خوشی میں بدلنے کی دعا، اس میں نے ڈیٹیل سے اس کے اوپر بات کی، آج میں ڈیٹیل میں نہیں جاؤں گا. اللہ تعالیٰ ماتا یہ میں نے اس لیے لوح محفوظ پہ والا لکھا ہے تاکہ تمہیں افسوس نہ ہو جو تم سے جاتا رہا، ولا تفرحوا بما آتاکم، اور تم شیخی نہ بگاڑو اس پہ جو تمہیں مل جائے. واللہ لا يحب كل مختال فخور، اللہ تعالیٰ ہر شیخی خورا جو ہے، شیخی بگاڑنے والا، اللہ تعالیٰ اس کو پسند نہیں کرتا. تو اسلام تو کہتا ہے جی خوشی ہے تب گاڈ اورینٹڈ ہو، غم ہے تب گاڈ اورینٹڈ ہو. ٹھیک ہو. سو ماشاءاللہ بہت ہی زیادہ انفارمیٹیو بیان ہے. واقعی میں یہ جو زندگی ہے یہ ایک امتحان ہے، اور یہاں امتحان ہی دینے کے لیے ہر کوئی آیا ہے. صرف فرق یہ ہے کہ کس کا کتنا ڈیوریشن ہے، کیونکہ کوئی جو ہے پوری بڑھاپے تک جاتا ہے، کوئی جو ہے جوانی تک جاتا ہے، اینڈ کوئی مطلب پیدا ہوتے ہی کچھ سالوں میں فوت ہو جاتا ہے. تو الگ الگ ڈیوریشن ہے، اور ہر ڈیوریشن کے ساتھ ساتھ جو ہے طریقے بھی الگ الگ ہیں سب کی آزمائشوں کے. اینڈ جب ہم اللہ سبحانہ تعالیٰ کے قریب ہوتے ہیں تو ہم کیا بولتے ہیں، ہم سوچتے ہیں کہ ہماری چیزیں جو ہے نا اب بہت زیادہ اچھی ہو جائیں گی، امپروو ہو جائیں گی، اور ہاں ہماری تکلیفیں دور ہو جائیں گی. تو اگر ایسا ہوتا کوئی بھی نہیں آزمایا جاتا. تو اللہ تعالیٰ کے قریب ہونے کا مطلب یہ ہے کہ جو پریشانی ہے، جو تکلیف ہے، جو آزمائش ہے، وہ آپ کو ٹیکل کرنے میں ایزی ہو جاتا ہے، اینڈ آپ کو جو طریقہ ہے وہ پتہ چل جاتا ہے صحیح غلط کا. اور ہر شخص اپنی اپنی آزمائش فیس کر رہا ہے. تو یس ایٹ لیسٹ ہمیں اتنا تو پتہ چل جاتا ہے جب ہم دین میں ہوتے ہیں، ہم دین کے بارے میں جان رہے ہوتے ہیں، ہمیں پتہ ہوتا ہے کہ یہ تکلیف آئی ہے کس کی طرف سے آئی ہے، اینڈ وہی اس چیز کو کہنا دور کرنے والا ہے. تو بہت زیادہ اویئرنیس آ جاتی ہے اس بارے میں. تو زندگی ایک دارالامتحان ہے. تو یس بہت ہی زبردست ماشاءاللہ بیان تھا. سو ہم جب بیان سنتے ہیں تو ہمارا ایمان بہت زیادہ ہائی ہو جاتا ہے لیول. اینڈ ایٹ دی اینڈ آف دس ویڈیو میں صرف اتنا جانتی ہوں کہ کبھی کبھی ہمیں جسمانی تکلیف سے زیادہ جسمانی آزمائش سے زیادہ ہمیں ذہنی جو تکلیف ہے وہ بہت زیادہ ہوتی ہے. تو اس کے لیے بھی یہ بہت زیادہ امپورٹنٹ ہے کہ ہمیں اللہ سبحانہ تعالیٰ پہ توکل رکھنا چاہیے. اینڈ اس چیز سے نکلنے کے لیے نا ہمارے پاس علم ہونا بہت زیادہ ضروری ہے. کہ جیسے ہمیں دنیا میں ہمیں کس طرح سے سروائیو کرنا ہے، صحیح غلط کیسے اسٹیپ لینا ہے، اینڈ اس کے لیے پڑھنا، سمجھنا، پروڈکٹیو ہونا ضروری ہے. اسی طرح سے روزی آخرت پہ ایمان رکھنا ضروری ہے کہ چیزوں کو لیٹ گو سم ٹائمز کر دینا چاہیے. کہ
کیونکہ اگر دنیا میں ہر چیز مل جاتی تو کیا ہوتا ہے کہ پھر تو یہ جنت ہوتی. تو اس لیے کیا ہے نا کہ کچھ چیزیں آخرت کے لیے بھی چھوڑ دینی چاہیے. آئی نو یہ بہت زیادہ ڈیفیکلٹ ہے کہنا، لیکن ہمارا جو ایمان ہے، جو ہمارے قرآن ہے، وہ یہی کہتا ہے کہ جو چیزیں آپ سے چھوٹ جاتی ہیں ان کا جو اجر ہے آپ کا آخرت میں ہے. تو اللہ تعالیٰ سے دعا ہے کہ ہم سب کو اسی طرح کے ایمان پر بنائے رکھیں، اللہ سے دعا کرتے رہیں خیر کی. تو میں آپ کو ملتی ہوں نیکسٹ ویڈیو میں. سو اگر آپ کو یہ ویڈیو اچھی لگی تو ڈو لائک، کامنٹ، شیئر اینڈ سبسکرائب. اللہ حافظ.